बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम लेट्स टॉक विद अबू नसीर में खुश आमदीद। नाज़रीन किराम, आज की दुनिया एक पेचीदा जियोपॉलिटिकल और जियो इकोनॉमिक मरहले से गुजर रही है, जहां ताकत की सियासत, तवानाई की मंडियां और आलमी सलामती के ढांचे एक नए दबाव का सामना कर रहे हैं। अगर हम आलमी सूरत हाल को देखें तो मशरक़ वस्ता एक बार फिर आलमी तवज्जो का मरकज बन चुका है। अमेरिका, इसराइल और ईरान के दरमियान बढ़ती हुई कुशीदगी ने खित्ते में एक रीजनल सिक्योरिटी क्राइसिस को जन्म दिया है, जिसके असरात आलमी मुईशत, तेल की कीमतों और आलमी तजारती रास्तों तक फैल रहे हैं। दुनिया की तकरीबन 20% तेल की तरसील सप्लाई आबनाए हुर्मुज़ के जरिए गुजरती है, और अगर यह रास्ता मुतासिर होता है तो इसके असरात फौरी तौर पर आलमी मार्केट में नजर आते हैं। दूसरी तरफ पाकिस्तान की दाखिली सूरत हाल भी कई चैलेंजेस का सामना कर रही है। पाकिस्तान की मुईशत एक फिस्कल डेफिसिट, करंट अकाउंट प्रेशर और कमजोर ग्रोथ रेट के दबाव में है। हुकूमत कफायत शारी के इकदाम और सरकारी खराजात में कमी और रेवेन्यू बढ़ाने की पॉलिसियों की बात कर रही है, मगर असल सवाल यह है, क्या ये इकदाम पाकिस्तान को मुआशी इस्तेहकाम की तरफ ले जा सकते हैं, या हमें एक बड़ी स्ट्रक्चरल रिफॉर्म की जरूरत है। नाज़रीन किराम, आज के प्रोग्राम में हम पहले हिस्से में पाकिस्तान की मुईशत और सियासत के मौजूदा हालात का तज्जिया करेंगे। हम देखेंगे कि हुकूमत की मुआशी पॉलिसियों के हकीकी असरात क्या हो सकते हैं और पाकिस्तान किस हद तक मुआशी इस्तेहकाम की तरफ बढ़ रहा है। दूसरे हिस्से में हम ईरान, अमेरिका और इसराइल के दरमियान जारी जंगी कुशीदगी, उसके स्ट्रैटेजिक मुहर्रिकात और उसके आलमी और इलाकाई असरात का जायजा लेंगे। मकसद यह है कि खबरों के पीछे मौजूद हकीकत और बड़े स्ट्रैटेजिक तनाजुर को समझा जा सके। सबसे पहले अगर हम पाकिस्तान की मुईशत का जायजा लें तो मुल्क इस वक्त कई बड़े मुआशी चैलेंजेस से गुजर रहा है। पाकिस्तान का फिस्कल डेफिसिट तकरीबन जीडीपी के 7 से 8% के करीब रह चुका है, जबकि महंगाई की शरह कई बार 20% से भी ऊपर जा चुकी है। इस सूरत हाल में हुकूमत ने कफायतशारी और सरकारी खराजात में कमी की पॉलिसी इख्तियार की है। वज़रा और सरकारी अफसरान के बैरूनी दौरों पर पाबंदी, सरकारी तकरीबात में सादगी और मुख्तलिफ इदारों के अखराजात में कमी जैसे इकदाम इसी पॉलिसी का हिस्सा हैं। लेकिन मुआशी माहिरीन के मुताबिक सिर्फ अखराजात में कमी काफी नहीं होती, बल्कि मुईशत को मुस्तहकम करने के लिए रेवेन्यू रिफॉर्म्स, टैक्स बेस्ड में इजाफा बहुत जरूरी है। एक्सपोर्ट डाइवर्सिफिकेशन और सनती पैदावार में इजाफा भी जरूरी होता है। पाकिस्तान की बरामदाद अभी भी तकरीबन 30 अरब डॉलर के आसपास हैं, जबकि दरामदाद इससे कहीं ज्यादा रहती हैं, जिससे करंट अकाउंट पर दबाव बढ़ता है। इसी के साथ साथ सियासी इस्तेहकाम भी मुईशत के लिए बुनियादी शर्त है। जब सियासी माहौल गैर यकीनी का शिकार हो तो सरमायाकारी, कारोबारी सरगर्मियां और मुआशी मनसूबाबंदी मुतासिर होती है। यही वजह है कि पाकिस्तान में अक्सर माहिरीन मुआशियात इस बात पर जोर देते हैं कि मुआशी इस्तेहकाम के लिए पॉलिसी कंसिस्टेंसी और सियासी इस्तेहकाम इंतहाई जरूरी हैं। आज के प्रोग्राम में हमारे साथ माहिर मुआशियात जनाब नाज़िश अली साहब मौजूद होंगे। सर, बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सर, हाउ डू यू थिंक मौजूदा सिचुएशन में पाकिस्तान का ये बयान या हुकूमत का ये बयान कि हम 30% कटौती कर देंगे अखराजात में, क्या इज दिस सफिशिएंट टू ओवरकम ऑल द ऑब्स्टेकल्स रिगार्डिंग इकोनॉमिक क्राइसिस? जी, अस्सलाम वालेकुम। हाफिज साहब, आपने मेरा ख्याल बड़ा खूबसूरत जो है हर चीज़ को आपने बड़ा खूबसूरती से बयान कर दिया, और तकरीबन आपने हर वो चीज़ जो कि इस वक्त नुमाया है वो आपने एक्सप्लेन कर दी। अभी आपने जो बात की कि गवर्नमेंट ने जो ऑस्टेरिटी मेजर्स जो हैं लिए हैं, तो देखें किसी भी गवर्नमेंट को जो बेस्ट पॉसिबल मेजर्स जो लेने चाहिए थे वो अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान की गवर्नमेंट ने वो ऑस्टेरिटी मेजर्स हों या जो है दूसरी जो है ऑयल के ऊपर भी
جو میئرس لے سکتی تھی، جو ٹھیک ہے، جو اسکول بند کر سکتی تھی. اچھا، ہم لوپ میں لے لیں کاشف افتخار صاحب، چیئرمین برینز گروپ آف کالجز ہمارے ساتھ موجود ہیں. کاشف صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا. نازش علی صاحب نے بات موڑ دی کہ اسکولز بند کر دیے تو حکومت نے معیشت کو تھوڑا سنبھالا دے دیا. آپ بینگ اسکول اونر، بینگ این انسٹیٹیوٹ اونر، آپ کیا سمجھتے ہیں اسکول بند کرنا مناسب چیز ہے؟ دیکھیں جی، شکریہ آپ نے بات کرنے کا موقع دیا. چلیں، کسی نے تو یہ آواز اٹھائی. سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ پہلے جو سمجھنے والی بات یہ ہے کہ کیا یہ عمل کر کے آپ کیا کر لیں گے اور کیا آپ کو فائدہ ہو جائے گا. پٹرول کی بچت، توانائی کی بچت حکومت کہتی ہے. دیکھیں جی، حکومت کہتی ہے نا جی، حکومت نے آپ کو یہ بھی کہہ دیا ہم اتنا کم کر رہے ہیں وہ کر رہے ہیں. دوسرے آپ کے کتنے ٹینکرز ہیں جو آپ کے واپس اس وقت آپ کے ملک میں آ رہے ہیں. آپ کا کوریڈور بننے جا رہا ہے، آپ اس کی طرف اچھی پلاننگ کریں. آپ یہ سوچیں کہ جی آپ کا اگر بند ہوا ہے وہاں سے تو دوسری طرف آپ کا گوادر کھل رہا ہے. گوادر کے اوپر سے آپ کو کتنا فائدہ ہونا ہے، وہیں سے ہو کے سب کچھ آگے جانا ہے. اچھا، آپ کا جو زور چلتا ہے وہ چلتا ہے صرف تعلیمی اداروں پہ. پہلے کرونا کے اندر انہوں نے یہ کام کیا، اس کے بعد سموک آئی تو جی سموک کا باڈا جو ہے نا ایک شروع کر دیا. سموک کے نام پہ چھٹیاں، ونٹر ہالیڈیز. دے ڈونٹ ہیو اینی پلان. ان کے پاس کوئی کیلنڈر نہیں ہے، پرانے زمانے کا گھسا پٹا کیلنڈر. میں یہ ریکویسٹ کر رہا ہوں ان منسٹر سے کہ پلیز اس وقت پوری دنیا کا ٹیمپریچر چینج ہو رہا ہے، ٹھیک ہے جی، گلوبل وارمنگ ہو رہی ہے، آپ کیلنڈرز کو چینج کریں. ہم چھٹیاں آتی ہیں جی سردیوں کی تو ہم وہ کیلنڈر کے تحت چھٹیاں دے دیتے ہیں اور پھر اس کو ایکسٹینڈ کرتے ہیں اور اس کے بعد بچے اتنی دعائیں دیتے ہیں. آپ ذرا نیٹ پہ تو دیکھیں کہ اس وقت ہو کیا رہا ہے. بچے یہ تو کہہ رہے ہیں فرسٹ ایئر کی سیکنڈ ایئر کی جو ہے نا آپ پیپر آگے کرتے ہیں، میٹرک کے پیپر آگے کرتے ہیں. اسکول آپ کے متاثر ہوئے ہیں. اسکولوں نے جہاں تیاری کروانی تھی ان کا وہ کہاں پر بیٹھتے ہیں جناب. اچھا، ان کا رزلٹ مینٹین انہوں نے کرنا، ان کا رزلٹ ہوگا اچھا تو وہ ان کے آگے ایڈمیشنز ہوں گے. جب آپ بچوں کو موقع ہی نہیں دے رہے ایگزام دینے کا اور آپ ایک ایسی اڑی لگا رہے ہیں جو سو کالڈ آپ کی ہے کہ جی آپ ان کی تذلیل پہلے کرونا میں کی استادوں کی، اب ہماری پھر تذلیل ہونی شروع ہو گئی. ٹھیک ہے، کاشف صاحب، نازش علی صاحب ہمارے ساتھ اسٹوڈیوز میں موجود ہیں. کیا کاشف صاحب تو بہت زیادہ نالا ہیں حکومت کی پالیسیوں سے، اسکول بند کرنا مناسب نہیں ہے، سسٹم کیلنڈر ٹھیک نہیں ہے. ہاؤ ڈو یو تھنک بینگ اے بینکر، آپ اپنے سیکٹر کا بتائیے کہ اس ساری صورتحال میں کیا بینکنگ سسٹم کو کوئی دھچکا لگتا ہے جب حکومت یہ کہتی ہے کہ بھئی آپ 11 ارب کا جہاز خرید سکتے ہیں، آپ اس کے مینٹیننس کے لیے 5 گھنٹے کی فلائٹ کر سکتے ہیں، آپ حکومتی اخراجات میں اعلان کر سکتے ہیں کہ 30% کٹوتی ہو رہی، لیکن عام آدمی کی زندگی وہیں کی وہیں کھڑی ہے، ایون کے اداروں والے پریشان ہیں کہ ہم کیا کریں؟ دیکھیں جی، بینکنگ کا تعلق جو ہے وہ ڈائریکٹلی اکانومی سے ہے اور تمام آپ کی اکانومی جو ہے وہ چل ہی بینکنگ کے اوپر رہی ہوتی ہے. ٹھیک. تو جو میں نے پہلے عرض کیا کہ جو میرے نزدیک جو میری جو فہم میں چیز آتی ہے کہ گورنمنٹ نے شارٹ ٹرم جب بھی کوئی اس طرح کا کرنچ پیریڈ آتا ہے تو اس نے شارٹ ٹرم جو ہے نا میئرس لینے ہوتے ہیں. فار گاڈ فاربڈ کے جو ہے نا کہ یہ جنگ بہت زیادہ لمبی چلتی ہے تو دین اس کے بعد جو ہے نا وہ دیکھا جاتا ہے کہ ہم نے نیکسٹ میئرز کیا لینے. تو جو تھنک ٹینک بیٹھا ہوتا ہے میرے نزدیک اس نے بالکل رائٹ ڈیسیژنز لیے ہیں اور اس نے فوری طور پہ ان میئرز کی طرف آپ کہہ رہے ہیں کہ فسکل اسٹیبلائزیشن کے لیے یہ معاشی پالیسی ٹھیک ہے. انہوں نے فوری طور پہ جو آسٹیرٹی میئرز لیے ہیں جس پہ ان کو آئل اور ایل این جی سب سے زیادہ ہٹ ہو رہی ہے اس وقت. وہ تو 28 دن کا ذخیرہ پڑا تھا سر، 55 روپے بڑھانا، مطلب جو پہلے سے ذخیرہ پڑا ہے جو آپ نے پہلے خریدا ہوا ہے. آپ تو حکومت کو بلا وجہ سپورٹ کر رہے ہیں. نہیں بالکل سپورٹ نہیں کر رہا میں، لیکن مجھے بینگ اکانومی کو سمجھتے ہوئے پلان تو نہیں ہے. نہیں میرا بالکل ایسا کوئی پلان نہیں، لیکن میرے اکانومی کو جو مجھے سمجھ آتی ہے اس کے مطابق یہ میئرز بالکل ٹھیک تھے اور فوری طور پر یہی میئرز لیے جا سکتے تھے. ایون اگر یو ایس کے پاس یہ سچویشن ہوتی، موسٹ آپ کی ڈیولپڈ کنٹری ہے نا یو ایس، تو اگر یو ایس کے پاس بھی ہوتا تو یو ایس بھی شاید یہی میئرز لیتا. کیونکہ سب سے پہلے آپ نے یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ دیکھیں بینکنگ میں ایک ٹرم 3 سے 4 چیزیں یوز ہوتی ہیں کہ آپ نے اپنا ریونیو کیسے جنریٹ کرنا. تو لائک وائز گورنمنٹ بھی ایسے ہی ہے، گورنمنٹ نے اپنا ریونیو کیسے جنریٹ کرنا. اچھا، اگر آپ کا ریونیو جنریٹ نہ ہو رہا ہو تو آپ 30% کٹوتی کر دیتے ہیں امپلائیز کے لیے؟ نہیں، ایسا نہیں ہوتا. حکومت تو وہی کر رہی ہے نا، یا آپ تنخواہیں 30% کم کر دیتے ہیں.
نہیں بالکل کم نہیں کرتے، اور نہ ہی گورنمنٹ نے کیا ہے. جو اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے جو سرکولر کیا ہے اپنے امپلائیز کے لیے، انہوں نے بھی ایک اچھا میئر لیا ہے. انہوں نے کہا کہ ہم 2 days کی سیلری جو ہے وہ پاکستان کی معیشت کے لیے ہم جو ہے خود ڈیڈکٹ کروا رہے ہیں اپنی. اگر وہ اس میں بھی وہ لوگ جو چاہتے ہیں کہ ہماری سیلری نہ ڈیڈکٹ ہو تو اٹس والینٹریلی، کوئی ضروری نہیں ہے کہ وہ زبردستی کوئی نہیں ہے. تو جس طرح آپ اسکول بند کر دینا، یہ کوئی مناسب چیز ہے؟ دیکھیں اسکول بند کرنے کا مقصد صرف یہ نہیں ہوتا کہ آپ نے جو ہے آپ نے تھریٹ میئرز، آپ نے اپنے سیکیورٹی میئرز، آپ نے اپنی قوم کو جو ہے سیو کرنا ہے. تو وہ سارے آپ کیا سمجھتے ہیں اسکول اس لیے بند کیے گئے؟ خدا نہ خواستہ جس طرح افغانستان نے کل راولپنڈی میں 2 ڈرونز بھیجے ہیں، کوئی خدا نہ خواستہ ڈرونز آنے کا خدشہ ہے؟ دیکھیں اینٹیسپیٹ تو آپ کچھ بھی کر سکتے ہیں. جو رسک مینجمنٹ ہوتی ہے، رسک مینجمنٹ کے جو رولز ہیں، آئی فیل کہ گورنمنٹ نے ٹھیک میئرز لیے ہیں اور اس نے اپنی رسک مینجمنٹ. کاشف افتخار صاحب، نازش علی صاحب کہہ رہے ہیں کہ گورنمنٹ نے بالکل ٹھیک کیا اسکول بند کر کے، جو میئرز بھی لیے وہ بالکل ٹھیک لیے. آپ کا ورڈکٹ کیا ہے؟ میں بتاتا ہوں جی سر. آپ کی بینگ این ایجوکیشنسٹ، کیا آپ کا صرف زور چلتا ہے اس بات پر کہ آپ اسکولوں پہ نزلہ اپنا گرائیں، آپ کالجز پہ گرائیں؟ چلیں میں آپ کو بتاتا ہوں، کروڑوں روپے آپ نے فائر وال پہ لگایا. آپ کے فائر وال کی پلاننگ کی کوئی نہیں تھی. وداؤٹ پلاننگ آپ کام کرتے ہیں، اس کو فیل کر کے آپ کہتے ہیں جی ہم نے اس کو ختم کر دیا. اسی طرح آپ کی پلاننگ نہیں ہے، آپ نے مارکیٹنگ کیوں نہیں بند کی؟ آپ نے اب مجھے یہ ثابت کریں کہ جو بچے اب اسکول کالجز نہیں جا رہے وہ اس وقت کہاں ہیں؟ کیا لاہور یہ گھر بیٹھے ہوں گے؟ وہ استعمال نہیں کر رہے آپ کے پیٹرول؟ اچھا اب آپ کہتے ہیں جی آپ آن لائن کریں. میں آپ کو اس کو یہ تو دیکھیں جی گراؤنڈ ریئلٹی کی بات ہے جس میں بیسری ان کو پتا ہوتا ہے. ہم اگر پیٹ میں درد ہو تو ہم موچی کے پاس نہیں جاتے، ہم ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں. ٹھیک. تو آپ کا سب سے پہلے آپ نے راتوں رات پہلے فائر وال خراب کی، اس کا پلاننگ نہیں کی، اس کے بعد آپ کہتے ہیں جی آن لائن چلے جائیں. اچھا آپ آن لائن چلے جائیں، آپ نے کیا سپورٹ کی غریب کو؟ ایک گھر میں ماں باپ دونوں جاب پہ گئے ہوئے ہیں، ان کے پاس ایک موبائل ہے، پیچھے بچہ ایک موبائل، ان کے 4 بچے ہیں. پہلا سوال یہ کہ وہ 4 بچے آن لائن کیسے پڑھائی کریں گے؟ سیکنڈ، آپ کے پاس براڈ بینڈ ہے، آپ کا یو پی ایس ہے، آپ کی بجلی کی ترسیل پراپر ہو رہی ہے؟ جب یہی نہیں ہے ہمارے گھر میں اس وقت جو میں خود دیکھ رہا ہوں کہ میرے بچے بستروں پہ لیٹے ہوئے ہیں، ایک بچہ آن لائن نہیں آ رہا، وہ خوشی سے پھولے نہیں سما رہا کہ اچھا ہوا اسکول کالجز بند ہو گئے. نہ براڈ بینڈ، نہ غریب کے پاس لیپ ٹاپ، نہ ریسورسز، اور آپ ایک دم راتوں رات حکم دے دیتے ہیں. جمہوریت نہیں ہے سر، اس کو جمہوریت نہیں بولتے. نہیں، جمہوریت میں جو لوگ فیصلہ کر رہے ہیں وہ جمہوری پروسیس کے ذریعے، سو کالڈ جمہوری پروسیس جو بھی پاکستان میں امپلیمنٹڈ ہے اسی کے ذریعے آئے ہوئے، انہوں نے فیصلہ کرنا ہے نا سر. سر میڈیکل کالج کے بچوں کو گھر بٹھا دیا جو 5th ایئر کے ہیں. اب سوچیں 5th ایئر کا بچہ جس نے کلینکل کام کرنا ہے اس کو اٹھا کے آپ گھر بٹھاتے ہیں، تبھی دنیا آپ پہ تھوکتی ہے کہ آپ کا ڈاکٹر یہ نکل رہا ہے. اب دیکھیں جب آپ بات کریں گے ایک طرف کہ جی آپ جس کو تکلیف ہے اس کو ہی پتا ہے گراؤنڈ ریالٹیز، گراس روٹ پہ کیا ہو رہا ہے، وہ جو کھیل رہا ہے کرکٹ اس کو پتا ہے کہ بھائی میرے پہ کیا بیت رہی ہے، یہ پچ مجھے کیا کہہ رہی ہے. تو آپ کے کیلنڈر پراپر نہیں ہے، کچھ ہونے کی دیر ہوتی ہے، آپ کہتے ہیں سب بند کر دو، تعلیمی ادارے بند کر دو. کیا ہمارا جو ہے حکومت وہ تعلیم دوست نہیں ہے؟ ہم نے پہلے بھی کہا تھا شفقت محمود کو، اس کے دور میں آ کر ہر بندہ شفقت محمود کو آسمان پہ اٹھا لیتا تھا جی اس نے تو کمال کر دیا. ان کورونا کے دور میں بچوں کو آج کام نہیں مل رہا جو دھگے سے پاس کیے گئے تھے. تو آپ یہ دیکھیں کہ ہم سیکیورٹی میئرز اپنی جگہ ہے، میں مانتا ہوں، لیکن پاکستان اس پوزیشن پہ نہیں ہے. ہماری اکانومی کا بیڑا غرق ہو گیا، بینک ٹھیک ہے. کاشف صاحب ورڈکٹ آ گیا، نازش علی صاحب کی طرف چلتے ہیں. سر پاکستان کے ٹیکس ٹو جی ڈی پی ریشو کو بڑھانے کے لیے کون سی اصلاحات ضروری ہیں؟ دیکھیں ہماری جو ہے گورنمنٹ نے کافی زیادہ کوشش کر رہی ہے اور کرتی رہی ہے کہ ہر بندے کو ٹیکس نیٹ کے اندر لانے کی کوشش کی جاتی ہے. ہمیں اس وقت بھی یہی کوشش کرنی چاہیے کہ جو ریٹیلرز ہیں، جو بہت سے ایسے لوگ ہیں جن کی چھوٹی چھوٹی شاپس بھی ہیں، ان سب کو ٹیکس نیٹ کے اندر لانا چاہیے ہمیں. ٹھیک ہے، اس کے اوپر کوششیں ہو بھی رہی ہیں. اور میرا خیال اب گورنمنٹ کو اس کو دیکھیں، گورنمنٹ کی اگر میں اس کو اس طرح لوں کہ گورنمنٹ نے ہمیشہ اپنی عوام کا سوچتے ہوئے پریشرائز کبھی نہیں کیا کہ نہیں کوئی ہمارے، یعنی جیسے کہ ابھی کاشف صاحب بھی بتا رہے ہیں کہ ہماری عوام غریب ہے، ہمارے پاس جو ہے نا کھانے کو نہیں ہے. جی تو اس لیے اور آپ کہہ رہے ہیں چھوٹے شاپ والے پہ بھی ٹیکس لگا دیا جائے. نہیں، دیکھیں ہر وہ کس چیز پہ ٹیکس نہیں دیا جا رہا سر ہر وہ بندہ جو اس ملک میں بیٹھ کے پیسے کما رہا ہے، وہ میں ہوں، آپ ہیں، تو اس کا فرض ہے کہ اس نے کنٹریبیوٹ کرنا ہے ٹورڈز اپنی گورنمنٹ کو بھی. پوری دنیا میں ایسے ہی ہوتا ہے.
کہیں بھی ایسا نہیں ہوتا. پوری دنیا میں ایسا ہوتا ہے کہ آپ ہاسپٹل میں جائیں آپ کو دوائی نہ ملے. پوری دنیا میں ایسا ہوتا ہے کہ آپ کے پاس پراپر پبلک ٹرانسپورٹ نہ ہو. پوری دنیا میں ایسا ہوتا ہے خدا نہ خواستہ آپ بے روزگار ہو گئے تو آپ بے روزگار رہیں گے. پوری دنیا میں ایسا ہوتا ہے کہ آپ کا بچہ پڑھ لکھ کے ڈگریاں اٹھائے نوکری کے لیے بھاگا دوڑا پھر رہا ہوتا ہے. پوری دنیا میں ایسا ہوتا ہے کہ آپ بوڑھے ہو گئے اور بوڑھے ہونے کے بعد آپ کا کوئی پرسان حال نہیں. پوری دنیا میں کیا ایسا ہوتا ہے کہ آپ کا بچہ تعلیم کے لیے ترس رہا ہے. پوری دنیا میں ایسا ہوتا ہے کہ والدین ترس رہے ہوتے ہیں کہ یار بچوں کو اچھے اداروں میں پڑھا لیا جائے. آپ کی باتیں بالکل ٹھیک ہیں لیکن ہم صرف جو ہے نا وہ ہمارے بینگ کریٹکس بن جاتے ہیں. ہم ایک عوام بن کے کریٹکس بن جاتے ہیں اور ہم اپنی تمام پازیٹیو چیزوں کو نگلیکٹ کر کے صرف ہمارے پوائنٹس, ہم نا ایک پیپر پورے کے اوپر صرف وہ دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ یہاں پہ مارکس کون سے لگے ہوئے ہیں. تو ہمیں, میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ہم جو ہے ایک ڈیولپنگ کنٹری ہیں, ہم نے ہمیشہ کوشش کی ہے, ہم نے چیزوں کو بہتر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اور کرتے جا رہے ہیں. ابھی بھی آپ دیکھیں کہ مریم نواز صاحبہ کے جو ہے نا کتنے پروجیکٹس اوپن ہیں ایجوکیشن کے لیے بھی اور ایگریکلچر سیکٹر کے لیے بھی, آپ کے جو ہے دوسرے آئی ٹی سیکٹر کے اندر, تو ہر طرف جو ہے نا وہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ مریم نواز بڑا زبردست کام کر رہی ہیں. 11 ارب کا جہاز اس غریب عوام کے پیسے سے لینا کوئی مسئلہ نہیں ہے. پوری پی آئی اے 10 ارب کی بیچ دینا کوئی مسئلہ نہیں ہے. کام زبردست ہو رہا ہے. دیکھیں میں پھر وہی بات کر رہا ہوں کہ جو ہے نا ہم اس چیز کو, ہمیں اس وقت جو سب سے بڑا کرائسس کے دور میں ہمیں ان چیزوں کی طرف جانے کی ضرورت نہیں ہے جو ہم ہمیشہ سے کوشش کرتے ہیں. میری عوام مجھ سے سوال پوچھ رہی ہے کہ بینگ این اینکر آپ ٹی وی پہ بیٹھ کے ہماری بات ہی نہیں کرتے. ہم کہاں سے اتنے اسٹرانگ ہو گئے کہ ہم ایک پائلٹ کو $32,000 یعنی پاکستانی تقریباً 89 لاکھ روپیز دے دیں. ایک پائلٹ کو ہم $38,000 یعنی تقریباً 1 کروڑ 5 لاکھ تنخواہ دے دیں, یعنی تقریباً 2 کروڑ روپے صرف 2 پائلٹس کی ماہانہ تنخواہ ہو جائے. ہم اتنے اسٹرانگ ہو گئے ہیں کیا؟ کیا آپ کی یہ جو بات جو آپ کر رہے ہیں از اٹ ڈاکومنٹڈ؟ یس اٹ از ڈاکومنٹڈ سر. تو ہر یہ ایک لمحہ فکریہ ہو سکتا ہے اور میں اس کو ڈینائی نہیں کروں گا کیونکہ آپ کہہ رہے ہیں کہ اٹ از ڈاکومنٹڈ. تو یہ چیز جو ہے نا وہ نہیں ہونی چاہیے کہ ایکویلٹی اور جو ہے وہ سب چیزیں جو اور پھر حیران کن بات, آپ ایک طرف کہہ رہے ہیں ہم ڈیولپنگ کنٹری ہیں, ویری نائس. کیا ڈیولپنگ کنٹری سے پاکستان سے پائلٹ نہیں آپ کو ملتا؟ پاکستانی پائلٹ کو آپ 15 لاکھ روپے دیتے, وہ راضی ہو کے آپ کو دعائیں بھی دیتا, اس کی نسلیں بھی دعائیں دیتی اور آپ کا کام بھی چل جاتا. آپ کو ٹرسٹ ہی نہیں ہے. اور پھر جو طیارہ آپ نے خریدا وہ ابھی تک اس نے ایک اڑان نہیں بھری, وہ مینٹیننس کروانے باہر چلا گیا. دیکھیں کچھ ہر جو ہے نا ایک آپ گھر ہوتا ہے تو گھر میں بھی ڈیسیژنز کچھ غلط بھی ہوتے ہیں کچھ ٹھیک بھی ہوتے ہیں. تو میں یہ نہیں کہہ رہا کہ جو ہے نا وہ کچھ ڈیسیژنز لازمی بات ہے گورنمنٹ لیول پہ جو تھنک ٹینک بیٹھا ہوتا ہے ہو سکتا ہے اس سے غلط بھی ہوئے ہوں گے, لیکن اس کا ہرگز مطلب یہ نہیں ہوتا کہ آپ 100 ٹاسک کسی بھی آپ کو اگر جو ہے نا ایک اسائنڈ جاب دی گئی ہے, مجھے ایک اسائنڈ جاب دی گئی ہے تو ہمیں 100 ٹاسک دیے گئے ہیں. 100 ٹاسک میں اگر ہم نے 2 یا 3 ٹاسک ہمارے غلط بھی ہوئے ہیں مگر ہم 97 ٹاسک جو ٹھیک ہیں وہ ہم اس کو نہیں دیکھتے. سر پوری 1 لاکھ کی لیٹس سپوز سیلری ہے, 1 لاکھ کی سرکولیشن میں 90,000 کا غلط استعمال کرتا ہوں, 10,000 کا صحیح استعمال کرتا ہوں, تو مجھے اچھا ایک ایڈمنسٹریٹر کہا جائے گا. دیکھیں میں پھر اسی چیز پہ ہوں, آپ کی بات ٹھیک ہے, میں اس کو ڈینائی نہیں کر رہا. میں نے وہی کہا کہ وہ ایک آپ کا ایک چھوٹا سا چنک ہے, ہم اس چیز کو ہائی لائٹ کر دیتے ہیں جو ہمیں لگتی ہے کہ یہ نیگیٹو. کاشف افتخار صاحب ہماری تو بحث چل نکلی, سر آپ کی اس پہ کیا رائے ہے؟ یہ ایک تو میری یہ رائے ہے جی مریم نواز صاحبہ بہت اچھا کام کر رہی ہیں, میں آن ایئر ان کو اپریشیٹ کر رہا ہوں. ٹھیک ہے جی. اسکولز ہیں گورنمنٹ کے, ان کو پرائیویٹائز کیا, میں جانتا ہوں کن کن لوگوں نے ان کو لیا, بڑے بڑے گروپس نے لیا, ان کو بلڈ اپ کیا, لیکن وہاں غریب کا بچہ جا رہا ہے جو فری پڑھ رہا ہے, اس کے پاس مجھے بتا دیں کہ اس کے لیے کیا اناؤنسمنٹ ہوئی, کیا کوئی اناؤنسمنٹ ہوئی, کتنے سسٹم ہم ان کو دے رہے ہیں. ہمیں بہت فکر ہے اپنے قوم کی لٹریسی ریٹ کیا ہے, کتنے لاکھ بچہ آپ کا آؤٹ آف اسکول ہے. اب وہ بچے کا تسلسل ٹوٹ گیا ہے. تسلسل سمجھتے ہیں؟ تسلسل کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ایک بچے کی روٹین جب ٹوٹ جاتی ہے وہ واپس جڑنے میں کتنا ٹائم لیتی ہے, اور پیپر آپ کے سر پہ ہوں, ریسورسز آپ کے پاس نہیں ہے. سر آپ صرف بڑے بڑے اسکولوں کو نہ کریں کہ جو راتوں رات آرڈر دے دیتے ہیں کہ جی ٹھیک ہے آپ آن لائن ہو جائیں.
उनके भी मैं आपको बताता हूं कितने मसाइल हैं ब्रॉड बैंड के। उनकी क्लास की स्ट्रेंथ इस वक्त ऑलमोस्ट 50% भी नहीं जा रही, और जिन बच्चों की तालीम का हर्ज हो रहा है उन स्कूलों ने जिन्होंने अपनी कारकर्दगी से नाजाम बनाना है, पूरी दुनिया को बताना है पाकिस्तान का लिटरेसी रेट इतना अच्छा हो गया, वो कहां खड़ा होता है। मैं कहता हूं आपकी काशिफ इफ्तिखार साहब हमारे साथ मौजूद हैं स्टूडियोज में, नाजिश अली साहब हमारे साथ मौजूद हैं। एक शॉर्ट कमर्शियल ब्रेक है, ब्रेक के बाद हाजिर होते हैं, आप हमारे साथ रहिएगा। ब्रेक के बाद प्रोग्राम में खुशामदीद। मशरिक वस्ता में ईरान, अमेरिका और इसराइल के दरमियान बढ़ती हुई कशीदगी एक बड़ी जियो पॉलिटिकल पावर स्ट्रगल की शक्ल इख्तियार कर रही है। इस कशीदगी की जड़ें सिर्फ हालिया वाकयात तक महदूद नहीं बल्कि कई दिहाइयों पर मुहीत स्ट्रैटेजिक रकाबत में मौजूद हैं। ईरान के जौहरी प्रोग्राम, इसराइल की सिक्योरिटी पॉलिसी और अमेरिका की मशरिक वस्ता में फौजी मौजूदगी इस तनाज़े के अहम अनासिर हैं। एक और अहम अंसर आबनाए हुर्मज है जो आलमी तवानाई की सप्लाई का सबसे अहम समंदरी रास्ता समझा जाता है। आलमी तवानाई एजेंसी के मुताबिक दुनिया की तकरीबन 17 से 20 मिलियन बैरल यौमिया तेल की तरसील इसी रास्ते से होती है। अगर इस रास्ते में रुकावट आती है तो आलमी तेल की कीमतों में फौरी इजाफा होता है जिसके असरात पूरी आलमी मईशत पर पड़ते हैं। इस तनाज़ा का एक और कम ज़ेरे बहस पहलू पानी और बुनियादी ढांचे की जंग है। खलीजी ममालिक अपनी पानी की जरूरियात के लिए बड़े पैमाने पर प्लांट्स पर इन्हिसार करते हैं। मिसाल के तौर पर कुवैत के तकरीबन 90% जबकि सऊदी अरब के तकरीबन 70% पानी की फराहमी इन्हीं प्लांट्स के जरिए होती है। अगर जंग के दौरान ये इंफ्रास्ट्रक्चर निशाना बनता है तो खित्ते में एक बड़ा इंसानी और मुआशी बहरान पैदा हो सकता है। आज के प्रोग्राम में हमारे साथ काशिफ इफ्तिखार साहब मौजूद हैं। सर, बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त का, और हमें ज्वाइन किया है स्टूडियोज में नाजिश अली साहब ने। नाजिश साहब, हाउ डू यू थिंक अमेरिका जहां कल तक ये कह रहा था कि हमारे तैयारे वहां पहुंच चुके, अब हमारे बड़े तैयारे B-2 बमबार तैयारे आके वहां बमबारी करेंगे और ईरान का बहुत बड़ा नुकसान करेंगे, लेकिन मीनवाइल खबर आती है कि सऊदी अरब में अमेरिकी अड्डे पर मौजूद 5 फ्यूल इंजेक्टिंग तैयारे उनको नुकसान पहुंचा है और बड़ा नुकसान पहुंचा है। फौरी तौर पे ये डेवलपमेंट एस्केलेट हो जाती है। एट द सेम टाइम इस वक्त मौजूदा जंगी सूरत हाल में अमेरिका ने इतना सोचा हुआ था कि इतनी रिटेलिएशन ईरान की तरफ से आ जाएगी? बिल्कुल भी नहीं। यूएस एंड इसराइल वाज नॉट प्रिपेयर्ड। वो बल्कि उनके आई थिंक सो कि उनके दिमागों वहमो गुमान में भी नहीं था कि ईरान इतनी सस्टेन्ड जंग जो है ना वो करेगा। और अभी भी ईरान जो है वो अपनी जंग को जो है आयतुल्लाह खामनेई के जाने के बावजूद इतनी मुस्तहकम रह सकेंगे। हाँ जी, वो अभी भी जो है वो मुस्तहकम हैं और वो जो है अपनी जंग जो है वो कैरी ऑन किए हुए हैं। लेकिन इस चीज का नुकसान इंटरनेशनली कितना हो रहा है वो जो है वो सबको पूरी दुनिया के अंदर जो है हर तरफ जो है नुकसान डेली है। 1 से 2 अरब डॉलर इस जंग पे खर्च हो रहा है। अब देखें, अगर तो जैसे कि पाकिस्तान कोशिश कर रहा है ईरान के साथ मिलके कि उनको जो है ना थोड़ा स्लो डाउन कर लें, इसी तरह कुछ दूसरी ताकतें जो हैं वो भी जो है ना शायद इसराइल से और यूएस से बात कर रही हैं, तो इंटरनेशनली अगर ये जंग जो है वो मजीद बढ़ती है तो मेरा ख्याल पूरी दुनिया ही इसकी लपेट में आ जाएगी। ठीक है, वर्ल्ड वॉर 3 होने का खुदा न खास्ता कोई खदशा तो नहीं है? देखिए, देयर आर 4 कंट्रीज जो कि बड़ी साइलेंट हैं और उन पे बहुत ज्यादा फोकस होना चाहिए दुनिया का। कौन से? उनमें सबसे पहले इंडिया है, रशिया है, जापान है एंड चाइना है। These 4 countries रशिया ने तो एक हफ्ते पहले कॉल करके ट्रंप के साथ पूरी बात करने की कोशिश की थी। नहीं, वो तो एक सालसी कोशिशें हो रही है ना, मगर वो अपना किसी भी तरह से इस जंग का हिस्सा बनने को तैयार नहीं है। These 4 countries are silent। इनमें से अगर आप देखें तो रशिया, चाइना एंड इंडिया और इवन जापान भी चारों बड़ी स्ट्रॉन्ग कंट्रीज हैं और इनका आपस में यानी बिल्कुल साइड पे हो जाना ये भी कोई अच्छा साइन नहीं है। अच्छा, ये आपके ख्याल में इनका क्या किरदार होना चाहिए? इनको जो है अगर देखें चाइना है या जो है रशिया है तो इनको इस जंग को क्लोज करने में जितनी एफर्ट कर सकते हैं करनी चाहिए। काशिफ इफ्तिखार साहब, क्या आप समझते हैं पाकिस्तान का किरदार, चाइना का किरदार, रशिया का किरदार
या फिर किसी और मौजूदा ताकत का किरदार मशरिक वस्ता में मुनासिब है, या वो किरदार अदा नहीं किया जा रहा जो बीइंग रिस्पॉन्सिबल कंट्री और बीइंग रिस्पॉन्सिबल आइडेंटिटी होना चाहिए? जी एक्चुअली जी बात यह है कि ये जो हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब हैं, इनका काम है बातचीत से मसले का हल निकालें। अभी पाकिस्तान की पोजीशन ग्लोबली बहुत स्ट्रांग है, मैं आपको बता रहा हूं। और आपने देखा पहले इंडिया के साथ क्या किया। अल्हम्दुलिल्लाह हमारी आर्म फोर्स ने, पाकिस्तान की आर्मी जिंदाबाद, एयरफोर्स जिंदाबाद, आई लव माई आर्मी, और हमें उनसे बड़ी उम्मीदें हैं। पहले इंडिया के साथ, अफगानिस्तान के साथ हमने साबित करते गए कि वी आर द नंबर 1 आर्मी ऑफ द वर्ल्ड। सो यस, वन ऑफ द बेस्ट। अब इस वक्त इस पोजीशन पर आकर जब आपकी ग्लोबल पोजीशनिंग इतनी स्ट्रांग हो, तो आप इस पोजीशन में होते हैं कि आप बातचीत से मसले का हल निकलवाएं। ठीक, आपके पास जो सबसे बड़ी सोने की चिड़िया है जिसका अब आप इस्तेमाल कर सकते हैं, वो है गवादर पोर्ट। सर आप ये देखें कि फर्ज करें कि अगर आपकी टैंकर्स की ट्रैफिक में ब्लॉकेज है, जबकि हमें रियायत मिली हुई है ईरान की तरफ से, तो और आपको ये भी बता दूं कि इस वक्त कितने टैंकर्स आपके कराची पोर्ट आए खड़े हैं। तो यहां पर सवाल आता है कि फिर वो 55 रुपीज क्यों बढ़ाया गया? चले एक अलहदा बहस थी, ये हमने डिस्कस कर ली, कैसा नहीं होना चाहिए। सर यहाँ पाकिस्तान के किरदार की बात हो रही है। अच्छा, अब यहाँ पाकिस्तान इस वक्त बड़ी मुश्किल में इस हवाले से है कि हमने एक मुआहदा किया हुआ था कि सऊदी अरब पर हमला पाकिस्तान पर हमला समझा जाएगा, पाकिस्तान पर हमला सऊदी अरब पर हमला समझा जाएगा। जी बिल्कुल। अब सूरत हाल ये है कि जाहिर है जो अमेरिका का अड्डा मौजूद है सऊदी अरब में, वहां 5 तैयारों को नुकसान पहुंचा है और ईरान ने मुबैना तौर पे ये नुकसान पहुंचाया है। एट द सेम टाइम पाकिस्तान कितना खामोश रह लेगा, कब तक खामोश रह लेगा? आपका सवाल माशाल्लाह बहुत सही है। इसीलिए तो मैं कह रहा हूं कि हम उनके साथ भी मुआहिदा तय कर बैठे और ईरान के साथ भी बिगाड़ नहीं सकते। ठीक है जी, क्योंकि हमारा एक तो बॉर्डर साल लगता है, हमसाया ममालिक है। दूसरी चीज ये है कि ईरान ये कह रहा है कि मैं बेसिकली टारगेट कर रहा हूं अमरीकी अड्डों पर। बिल्कुल ऐसे ये वो बार बार कर रहा है। इसी चीज पर हमारे लिए बातचीत की जरूरत है कि इसके लिए नजरसानी की जाए, और अगर हम जंग लड़ रहे हैं तो वो टारगेट ओरिएंटेड जंग होनी चाहिए जो हमारे लिए मुखालफ है। तो उसके ऊपर अगर हम चलें तो यहां मैं समझता हूं कि हमें बातचीत की जरूरत है। और गवादर आपके पास सोने की चिड़िया, मैं बार बार कह रहा हूं, आपकी टोटल ट्रैफिक गवादर से खुलने वाली है इन द फ्यूचर, और उसके बाद पाकिस्तान की इकोनॉमी में अच्छा काशी साहब ये फरमाएं, एक तरफ अमेरिका कहता है कि वजूहात की बिना पे, रूल्स की बुनियाद पे जो रशिया के तेल पर पाबंदी लगाई गई थी, अब वो पाबंदी हटा ली गई है कि अब आप 1 अप्रैल तक वो पाबंदी हटा दी गई है। किस तरह देखते हैं अमेरिका की इस बदलती पॉलिसी को? देखिए जी, अमेरिका की इनकी स्ट्रैटेजी है बेसिकली, ठीक है, तेल और तेल की धार को देखते हुए ट्रंप फैसला कर रहा है। तो बेसिकली देखा जाए तो इस फैसलों पे आकर अगर हम तनकीद करें तो तनकीद पॉजिटिव है कि ये ईरान की बेसिकली कमर तोड़ने के लिए काम किया गया कि वक्ती तौर पे कर लो, उसके बाद कल क्या होगा, महीने बाद क्या होगा। ईरान नहीं टलता, वो कहते हैं जी हम नहीं चलते। अभी इस वक्त जो जरूरत है मैं समझता हूं वो ये कि तमाम मुसलमान उम्मत मुस्लिमा एक जगह इकट्ठी हो जाए और अपनी पावर दिखाए। ईरान ने अपनी पावर शो दिखाई, एक सुपर पावर के साथ उसने टक्कर ले ली, उसकी सपोर्ट में सारे खड़े हो गए। एक सुपर पावर नहीं, एक सुपर पावर एक खित्ते का मशरिक वस्ता का बदमाश इसराइल 2 लोगों के साथ टक्कर ली है। सर देखे ना, आपके नेतन्याहू साहब जो है वो कितने दिनों से गायब हैं। कोई कहता है जी हवा में उड़ रहे हैं, कोई कहते हैं जी वो जख्मी है, कोई कहते हैं कुछ है। तो आफ्टर ऑल ये एक बहुत बड़ी तब्दीली है, बहुत बड़ी चेंज है कि एक ऐसा मुल्क जिसको अंडर एस्टिमेट किया जा रहा था उसने पूरी दुनिया को बताया। चाइना आपके साथ, चाइना अनडिक्लेयर्ड सुपर पावर है आपकी, अनडिक्लेयर्ड, जिस दिन डिक्लेयर हो गई। लेकिन चाइना यहाँ नाज़िर शली साहब ने सवाल बड़ा अच्छा उठाया था, चाइना खामोश है, चाइना कोई किरदार नहीं अदा कर रहा इस जंग में। जी जी सर, किरदार अदा नहीं कर रहा। कब तक, कब तक? हम थर्ड वर्ल्ड वॉर की तरफ अभी नहीं तो 2027 में चले जाएंगे, 27 में तो 28 में चले जाएंगे। खुदा ना करे। आपको पता है सर, एक रिपोर्ट के मुताबिक 1914 से लेकर 1918 तक यानी वर्ल्ड वॉर 1 में तकरीबन 4.5 करोड़ लोग मुतासर हुए थे, और जो वर्ल्ड वॉर 2 है 1939 से 1945 तक तकरीबन 6.5 करोड़ लोग मुतासर हुए थे। तो सर अगर तीसरी आलमी जंग होती है तो आबादी बहुत है जहां, और हैरान कुन बात यह कि जब अमेरिका ने हिरोशिमा नागासाकी पर
जो एटम बम गिराया था, हिरोशिमा पर जब बम गिरा था, विद इन 2 मिनट्स 1,40,000 लोग मरे थे, और नागासाकी पर जब गिरा था 75,000 लोग लुकमा अजल बने थे विद इन 2 मिनट्स। सर, आप तीसरी आलमी जंग का कह के आप रूह कांप जाती है जब जंग के हालातों वाकयात सुनते हैं हम। लेकिन अगर ये बातचीत से मसाइल हल नहीं होंगे तो फिर हम किधर जाएंगे? आपके कॉरिडोर, आपके वो तो कोलैप्स बन जाएंगी ना। आप समझते हैं अमेरिका तीसरी आलमी जंग की तरफ जाएगा? आप समझते हैं क्या जिस यूरोप ने इतना बड़ा नुकसान, वो रिपोर्ट पढ़ रहा था मैं, कहा जा रहा था कि जब पोलैंड पे हमला हुआ उसके बाद जो सूरत हाल डेवलप हुई थी, तो 2-2 साल तक लोगों ने गटरों में रह के जिंदगियां गुजारी थी, गंदे पानी पीकर। सर अभी भी जब आलमी जंग होती है ना, तो ये कोई छोटा, ये कोई गुड्डे गुड्डी का खेल नहीं होता सर। इजराइल के अंदर इस वक्त की रिपोर्ट ये है कि उन्होंने उनको मना कर दिया कि कोई भी चीज आप अपलोड ना करें, लेकिन बार सोशल मीडिया का दौर है, पता लग जाता है। बहुत बहुत शुक्रिया। काशिफ इफ्तिखार साहब हमारे साथ मौजूद थे, नाज़िर अली साहब हमारे साथ मौजूद थे। नाज़रीन किराम, जंग किसी भी मसले का हल नहीं है। अगर हम आज की आलमी सूरत हाल का गहराई से जायजा लें तो ये वाज़ेह हो जाता है कि दुनिया एक मल्टी पोलर वर्ल्ड ऑर्डर की तरफ बढ़ रही है, जहां मुख्तलिफ ताकतें अपने अपने मफादात के लिए नई सफबंदियां कर रही हैं। मशरिक वस्ता में जारी कुशीदगी सिर्फ एक इलाकाई तनाज़ा नहीं है, बल्कि आलमी तवानाई, तिजारत और सलामती के निज़ाम को मुतासिर करने की सलाहियत रखती है। अगर आबनाए हुरमस जैसे अहम तिजारती रास्ते मुतासिर होते हैं तो इसके असरात सिर्फ उस खत्ते तक महदूद नहीं रहेंगे, बल्कि आलमी मईशत पर भी गहरे असरात पड़ेंगे। इसी तरह पाकिस्तान के लिए भी ये वक्त निहायत अहम है। पाकिस्तान को एक तरफ आलमी जियोपॉलिटिकल तब्दीलियों का सामना है, दूसरी तरफ दाखिली मुआशी और सियासी चैलेंजेस भी मौजूद हैं। इस सूरत हाल में पाकिस्तान के लिए जरूरी है कि वो एक मतवाजन सफारतकारी, मजबूत मुआशी हिकमत अमली और सियासी इस्तेहकाम के जरिए अपने मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करे। नाज़रीन किराम, आखिर में सबसे अहम सवाल यही है, क्या दुनिया एक नए आलमी निज़ाम की तरफ बढ़ रही है, और क्या पाकिस्तान इस बदलती हुई दुनिया में अपनी पोजीशन मजबूत बना सकेगा? ये वो सवालात हैं जिन पर संजीदगी से सोचने की जरूरत है, क्योंकि आने वाले बरसों में इन्हीं फैसलों का असर हमारी मईशत, हमारी सियासत और हमारे मुस्तकबिल पर पड़ेगा। नाज़रीन किराम, आप इस हवाले से क्या राय रखते, कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। खुदा तआला आप और आपके लिखाना को अपने हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।